अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दूसरा सिपारा सयकुल और सूरह बकरा है और आयत नंबर है 162। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इलाहुकुम इलाहुम वाहिद। अल्लाह ताला फरमाते हैं और तुम्हारा माबूद एक वाहिद है, ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम, बेशक वही है जो मेहरबान है और रहम करने वाला है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अच्छा इस आयत के बारे में बता दूं कि ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम के बारे में ये भी कहा जाता है कि इसमें आज़म मौजूद है। इसमें आज़म किसको कहते हैं? इसमें आज़म अल्लाह ताला का वो कलमा है जिसके ज़रिए से अगर दुआ मांगी जाए तो अल्लाह ताला वो कभी भी रद्द नहीं करते, कभी उस दुआ को वापस नहीं किया जाता है, यानी वो हमेशा, वो हर हाल में कबूल होती है। दुनिया में कई लोग ऐसे गुजर चुके हैं जिनके पास इसमें आज़म रहा लेकिन उसके बावजूद वो तबाह बर्बाद हुए। तो सिर्फ ये नहीं कहा जा सकता कि इसम आज़म का होना इंसान की कामयाबी के लिए कोई गारंटी है, कोई गारंटी नहीं है। अल्लाह ताला जिसको चाहता है उसको कामयाब करता है। और मज़े की बात मैं आपको बता दूं कि इब्लीस के पास भी इसमें आज़म मौजूद है और उसी की वजह से वो इतनी जुर्रत करता है गुनाहों की। उसे पता है कि मेरे पास इसमें आज़म मौजूद है और क़यामत के दिन में इतने सारे लोगों को जहन्नम वासिल करने के बाद क़यामत के दिन अल्लाह ताला के सामने जब मैं इसमें आज़म पढ़ कर कहूँगा, या अल्लाह मुझे जहन्नम में ना डाल, मुझे जन्नत में डाल, तो अल्लाह ताला इसमें आज़म की वजह से मुझे जन्नत में डाल देंगे। तो वो इस मुगालते में पड़ा हुआ है कि बस मैं उस इसमें आज़म की वजह से जन्नत में चला जाऊँगा। हालांकि हदीस में आता है कि शैतान को क़यामत के दिन इसमें आज़म भूल जाएगा, वो पढ़ नहीं पाएगा। हाँ, उसके पास इसमें आज़म मौजूद है, ये बात सही है, उसको इसमें आज़म पता है, लेकिन वो इसमें आज़म पढ़ेगा तो वो भूल जाएगा, उसको पढ़ना नहीं आएगा। तो अल्लाह तो कादिर है ना हर चीज़ पर। अल्लाह अगर इल्म देने पर कादिर है तो भुला देने पर भी कादिर है। अल्लाह ताला अगर इल्म दे रहा है तो उसको ज़बान से अदा ना करने पर भी कादिर है। तो मेरा रब जिस तरह चाहता है ऐसे ही करता है। बलम बाउरा के पास भी इसमें आज़म था। बलम बाउरा का बहुत लंबा किस्सा है, बताऊँगी कभी जहाँ पर आयत में आया। फ़िलहाल इतना बता दूँ कि बनी इसराइल का इंसान था, वो भी एक बहुत बड़ा आलिम था और उसके पास इसमें आज़म था, लेकिन वो नाकाम हो गया। इसमें आज़म होने के बावजूद भी वो नाकाम हो गया। तो इसलिए ये नहीं कह सकते कि अच्छा हमें जो उम्मत मोहम्मदी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इसमें आज़म मौजूद था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया नहीं और इस बात को खुफिया रखा गया कि इसमें आज़म है तो सही, लेकिन किसके पास है। अब ये भी कहा जाता है कि बड़े बड़े जो होते हैं, वली होते हैं, वलीउल्लाह होते हैं, उनके पास इसमें आज़म मौजूद होता है। एक वाक़या मैं आपको बता दूँ कि एक शख्स था, उसको बड़ा शौक़ था इसमें आज़म का। उसने काफ़ी बुज़ुर्गों से कांटेक्ट किया कि मुझे इसमें आज़म सिखाओ। फिर उसको पता चला एक बंदा है उसके पास इसमें आज़म है। ये उसके पास गया, बड़ा सफ़र लंबा करके उसके पास गया और उसे कहा कि मुझे इसमें आज़म सिखाएं। तो उसने कहा कि हाँ मैं तुम्हें इसमें आज़म सिखाऊंगा, लेकिन उसके लिए एक शर्त है। अच्छा ठीक है। उसने कहा कि आपने ये करना है कि आप सबसे पहले जाओ बाज़ार में, फ़लाँ बाज़ार के फ़लाँ चौक पर जाओ, वहाँ जाकर चौक पर खड़े हो जाओ सुबह सुबह सवेर बिल्कुल सबसे पहले। फिर आप देखो वहाँ पर जो कुछ होता है वो आकर मुझे बताओ। उसने कहा ठीक है। ये चला गया उस गांव के या शहर के चौक पर चला गया। उसने देखा सुबह के टाइम पर एक शख्स, बड़ा कमज़ोर सा एक बूढ़ा शख्स था, वो एक गधे पर जो है वो लकड़ियाँ लाद कर ला रहा था जंगल से। वो बड़ा बेचारा ज़ईफ़ सा कमज़ोर सा था और बड़ी मुश्किल से उस यानी देखते ही बंदा जिस पर रहम आ जाए, इस तरह की कंडीशन थी उस बूढ़े की। जब वो शहर में एंटर हुआ तो पुलिस वालों ने उससे कहा कि ये लकड़ियाँ जो हैं, जो फौजी वगैरह तैनात थे उन्होंने कहा था, सिपाही, उन्होंने कहा कि ये लकड़ियाँ तो हम लेंगे, और उससे छीन ली लकड़ियाँ। और ना सिर्फ लकड़ियाँ छीनी बल्कि उस बूढ़े को बहुत ज़बरदस्त मार भी लगाई। ये खड़ा सब कुछ देखता रहा। इसका दिल चाहा कि वो आगे बढ़कर उनको रोके, लेकिन उस बुजुर्ग ने कहा था कि आपने सिर्फ देखकर आना है, करना कुछ नहीं है। उसने किया कुछ नहीं और वापस आ गया। वापस आकर उसको कहा कि हज़रत मैंने तो एक ऐसा दर्दनाक वाक़या देखा है, इसीलिए मैं इसमें आज़म सीखना चाहता हूँ। तो उसने कहा अच्छा अगर सारा वाक़या उस बुज़ुर्ग को सुनाया। फिर उसने कहा अच्छा अगर तुम वहाँ पर होते तो तुम क्या करते? तो उसने कहा अगर मैं वहाँ पर होता तो मैं उन लोगों की ऐसी हालत करता, इसमें आज़म से दुआ मांगता, मैं उन लोगों को तबाह बर्बाद कर देता जो नाहक काम करते। तो अचानक वो बुज़ुर्ग हंसे और कहने लगे तुम्हें पता है वो शख्स कौन था जो गधे पर लकड़ियाँ लेकर आया था और जिसको बहुत ज़बरदस्त मार भी पड़ी थी?
اس نے کیا کیا؟ لیکن اس نے تو کچھ نہیں کیا، وہ بیچارہ ایک طرف جا کر بیٹھ گیا اور بس کچھ مناجات کرتا ہوا چلا گیا۔ تو اس نے کہا کہ وہ مناجات میں کہہ رہا تھا یا اللہ ان کو معاف کر دے، تیرے بندے ان کو معاف کر دیں۔ لیکن اچھا پھر وہ کون تھا؟ کہ نہیں وہ میرا استاد تھا، اس کے پاس اسم اعظم میں نے اسی سے سیکھا ہے، اور جاؤ ابھی تم تیار نہیں ہوئے اسم اعظم سیکھنے کے لیے، اس لیے جا کر اپنی تیاری کرو، اپنے نفس کے ساتھ جھگڑا کرو، کیونکہ تھوڑی تھوڑی باتوں پر اگر ہم لوگوں کو مارنا شروع کر دیں تو کوئی بھی انسان دنیا کے تختے پر رہے نہ۔ اس لیے اسم اعظم ان لوگوں کو دیا جاتا ہے جو اس کو برداشت کرنے کی طاقت بھی رکھتے ہیں۔ تو اس لیے اسم اعظم ہے، اب قرآن شریف میں بھی موجود ہے۔ کافی سارے بزرگ کہتے ہیں کہ ہم نے نوٹ کیا کہ کچھ آیتوں میں موجود ہے، کچھ صورتوں میں اشارتاً کہا گیا ہے کہ اس میں اسم اعظم ہے، اس میں اسم اعظم ہے۔ پھر جب ان سب کو دیکھا گیا کہ اس میں کامن آیتیں کون سی تھی تو پھر وہ کامن آیتیں نکالی گئیں، پھر انہوں نے اپنے طرف سے بتایا کہ یہ اسم اعظم ہے، یہ پڑھ کر آپ دعا مانگے تو دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ لیکن یہ سارے اپنے ایک انداز سے، اصل چیز یہ کہ اسم اعظم اللہ تعالیٰ کو ہی علم میں ہے، یا پھر بزرگوں کو، جن کو اللہ چاہتا ہے، جن کو دینا چاہتا ہے، ان کی اتنی استطاعت ہوتی ہے، ان کی اتنی ہمت ہوتی ہے، وہ اس قابل ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو اسم اعظم عطا کرتے ہیں۔ اسم اعظم موجود ہے، بالکل ہے، اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا ہے، لیکن اسم اعظم جس کو دیا جائے وہ ایگزیکٹ کامیاب ہو جائے یہ فائنل نہیں ہے، یہ پکا نہیں ہے۔ بلم باورا ناکام ہو گیا، شیطان بھی ناکام ہوگا، حالانکہ دونوں کے پاس اسم اعظم موجود تھا۔ تو اصل چیز یہ ہے کہ اللہ کی فرما برداری کے مطابق چلیں، اسم اعظم کی ضرورت ہی نہیں ہوتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاس ایک شخص آیا، اس نے کہا کہ حضرت میں بڑی تنگی میں ہوں، آپ مجھے کچھ میری مدد کر دیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ چھوٹی سی کنکریاں رکھی ہوئی، یہ کچھ کنکریاں اٹھا کر دو۔ اس نے اٹھا کر حضرت علی رضی اللہ عنہ کو پیش کیا، حضرت علی رضی اللہ عنہ اس پر کچھ پڑھ کر دھمکیا اور اس کو دے دی، وہ سونے کی ہو گئی۔ یہ گھر لے کر آیا، اس کو سارا اپنے استعمال میں لایا۔ پھر اچانک ایک انسان ہوتا ہے نا، انسان کے دل میں تجسس بھی ہوتا ہے، لالچ بھی ہوتی ہے، تو اس نے کہا میں پوچھا تو صحیح کہ انہوں نے کیا پڑھا ہے، حضرت آپ نے کیا پڑھا اس پر؟ تو انہوں نے کہا میں نے سورہ اخلاص پڑھی تھی 3 بار۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، خود گیا اور اتنے بڑے بڑے پتھر سامنے رکھ کر اس پر سورہ اخلاص پڑھنے لگا۔ سورہ اخلاص پڑھ کر اور وہ دم کرتا رہا، لیکن پتھر وہی کے پتھر رہے، سونا نہیں بنا۔ پھر آیا حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاس کہ نہیں، حضرت علی کو فرما امیر المومنین میرا تو کام نہیں ہو رہا، میں نے تو بڑی کوشش کی ہے کہ میں اس کو پڑھوں لیکن میرا کام نہیں ہو رہا، آپ نے بس یوں پکڑی اور کنکریاں اور اس پر پھونک ماری تو وہ سونے کی ہوگی، کیسے ہوا؟ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ مسکرا کر کہنے لگے کہ بھائی خدا کے بندے، کلام تو وہی ہوتا ہے لیکن پڑھنے والے کی تاثیر بھی تو اپنی اپنی ہوتی ہے، اور تیری ضرورت پوری ہوگی، پھر تجھے کیا ضرورت تھی کہ اتنے بڑے بڑے پتھر رکھ کر تو ان پر پڑھنا شروع ہو گیا؟ اسی وجہ سے ہی تیرا یہ کام نہیں ہوا، اس لیے تو اس چیز کو چھوڑ دے اور آئندہ اس طرح مت کرنا۔ تو صرف اسم اعظم کی بات نہیں ہوتی ہے، کچھ لوگوں میں مخصوص قسم کی کوئی خاصیت بھی ہوتی ہے، ان خاصیتوں کے اعتبار سے اگر ہم دیکھیں تو وہ خاصیت ہر بندے کی اپنی اپنی ہوتی ہے۔ وہ کیسے ہوتی ہے؟ اس کے عمل کے اعتبار سے ہوتی ہے، اس کے درجے کے اعتبار سے ہوتی ہے۔ تو ان چیزوں کو ہم نہیں کر سکتے، ڈینائی نہیں کر سکتے، ان پر ہم اعتراض نہیں کر سکتے، ان کو ہم اپنا نہیں سکتے اپنے طور پر جب تک کہ اللہ تعالیٰ کی ذات خود دے دے۔ تو اس آیت کے بارے میں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ اس میں اسم اعظم موجود ہے۔ میں تو کہتی ہوں سب سے بڑا اسم اعظم اللہ کا نام ہے۔ ایک دفعہ اللہ پکارو تو کیسا دل ٹھنڈا ہوتا ہے، ایک دفعہ اللہ پکارو تو کیسی پریشانیاں دور ہوتی ہیں۔ اللہ کہہ کر جب اللہ سے مانگتے ہیں اور جب اس کے سامنے روتے ہیں اور جب اس سے کہتے ہیں کہ یا اللہ، تو پھر بڑا مزہ آتا ہے۔ میں تو کہتی ہوں کہ اسم اعظم تو اللہ کا نام ہی ہے۔ بہرحال یہاں پر بھی موجود ہے لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس کے جو رحمان اور رحیم ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔